दिल कल्बी सुकून महसूस होगा, एक रूहानियत जो है इंशाअल्लाह इज्तिमा से अवाम उन्नास महसूस करेगी। मैं सब लोगों से इस बात की गुजारिश करता हूँ कि इस इज्तिमा को एक फॉर्मली इज्तिमा ना समझे, बल्कि ये इज्तिमा आपकी ज़िंदगियों में, आपके मुआशरे में, माहौल में तब्दीली पैदा करने की गर्ज से किया जाता रहा है। इंशाअल्लाह इन 2 रोज़ा इज्तिमा में आप खुद भी तशरीफ़ लाएँ, आपके अलावा आप अपनी जिम्मेदारी समझकर अपने घर की ख़वातीन को रवाना करें, अपने दोस्तों अहबाब को दावत दें, जहां तक दावत पहुंचा सकते हैं सब लोगों को दावत देकर इंशाअल्लाह आप इज्तिमा में शिरकत करने की गुजारिश पेश करें। क्योंकि आपके ज़रिए से अगर एक बंदा भी इज्तिमा में आता है, यहाँ उसको एक बात भी सुनने को मिलती है, तो इसकी जज़ा बदला आपको भी अल्लाह अता फरमाएगा, और जो बयान जिसका सुना है अल्लाह उसको भी अता फरमाएगा। इस कार्य खैर में जो शामिल रहेंगे तो अल्लाह अपनी शान के मुताबिक जज़ा अता फरमाएगा। अल्हम्दुलिल्लाह, इस बात को बताते हुए मुझे बेइंतहा खुशी और मसरत महसूस हो रही है कि अल्हम्दुलिल्लाह जिसका इंतज़ार गुलबर्गा और गुलबर्गा में बंदरनवाज जोन में सारे अजला जो आते हैं वो सारे लोग मुंतज़िर होते हैं कि 2 रोज़ा सुन्नी इज्तिमा कब यहाँ होने वाला है। तो बिफज़्ल ताला मुझे खुशी और मसरत महसूस हो रही है कि वो इज्तिमा की घड़ियाँ बिल्कुल अनकरीब जो है इंशाअल्लाह अनकरीब जो है इज्तिमा होगा। अल्हम्दुलिल्लाह आलमी तहरीक सुन्नी दावत इस्लामी का सालाना 2 रोज़ा सुन्नी इज्तिमा गुलबर्गा की सरजमीन पर वादी बंदरनवाज दरगाह पीर बंगाली के सामने ग्राउंड में इंशाअल्लाह 10 और 11 जनवरी 2026 यानी इसी माह की 10 और 11 तारीख को होने जा रहा है। हमेशा की तरह इस बार भी हफ्ते का दिन ख़वातीन इस्लाम के लिए मुख्तस रहेगा। नमाज ज़ोहर के बाद से लेकर के इंशाअल्लाह इशा तक यानी 9 बजे तक ख़वातीन इस्लाम के लिए इंतज़ाम किया गया है। बिफज़्ल ताला हमेशा की तरह इस बार भी मुख्तलिफ देहातों से और मुख्तलिफ अज़ला से और ताल्लुकात जात से मुख्तलिफ जो है मकामात से गाड़ियों का, बसेस का, मुख्तलिफ जो है ट्रांसपोर्टेशन का इंतज़ाम किया गया है। ज़ोहर की नमाज के बाद इंशाअल्लाह इज्तिमा शुरू होगा जो रात 9 बजे तक चलेगा, और मर्द हजरात के लिए, फ्रेंड्स के लिए इंशाअल्लाह इज्तिमा इतवार के दिन 11 तारीख को सुबह 10 से रात 10 तक इंशाअल्लाह ताला चलेगा। बिफज़्ल ताला इसके लिए भी अल्हम्दुलिल्लाह मुख्तलिफ मकामात से ट्रांसपोर्टेशन का, गाड़ियों का, बसेस का इंतज़ाम किया गया है। ये अल्लाह का शुक्र और एहसान है कि हर साल बिफज़्ल ताला इज्तिमा की तादाद में इजाफ़ा हो रहा है, और काफ़ी कसीर तादाद अवाम न सिर्फ गुलबर्गा बल्कि अतराफ़ व अकनाफ़ की अवाम इसमें शिरकत कर रही है। हमारे पूरी टीम इसके लिए काबिल मुबारकबाद है, और मैं दिल से दुआ करता हूँ अल्लाह उन सबको जज़ाए खैर दे जो इस कार्य खैर में शामिल होते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हर एतबार से आने वाले मेहमानान की जो है कोशिश की जाती है कि उनकी खिदमत में कोई कमी पेशी ना हो। जिस अंदाज से जो जैसे कर सकते हैं हमारे मुआविनीन, मुहिब्बीन, मुबल्लिगीन सारे लोग इस कार्य खैर में शामिल होके उनकी खिदमत को अंजाम देते हैं। बिफज़्ल ताला हर बार की तरह इस बार भी बड़े व्हीकल्स का इंतज़ाम KCT कॉलेज में होगा, और छोटे 2 व्हीलर्स का इंतज़ाम इज्तिमा के अतराफ़ व अकनाफ़ उसकी जगह को मुख्तस कर दिया गया है, वहाँ पे व्हीकल का इंतज़ाम रहेगा। मैं अवाम उन्नास से गुजारिश करता हूँ कि इस 2 रोज़ा इज्तिमा को मिस ना करें, इससे गफलत ना बरतें, ज़रूर शिरकत करें। बिफज़्ल ताला मैं आपको बिला मुबालगा ये कह सकता हूँ इज्तिमा की बरकतें, इसके फ़ायदे आज गुलबर्गा के अवाम में महसूस की जा रही हैं। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारे ऐसे नौजवान जो गुनाहों में मुलव्विस थे, बदकारियों में मुलव्विस थे, नमाज़ों से गफलत होती थी, और बहुत सारे नौजवानों की कैफियत थी कि माँ बाप की नाफरमानी में मुब्तला थे। तहरीके से दामन से वाबस्ता होने के बाद उनकी ज़िंदगियों में एक इनकलाब महसूस किया जा रहा है, एक तब्दीली महसूस की जा रही है। मैं ख़वातीन के लिए भी मैं ये बात बताऊँ कि आज मुआशरे में ख़वातीन दीनी एतबार से उनको दीनी तालीम की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। इस बात को तहरीक ने बहुत पहले महसूस किया, और उसी बुनियाद ख़वातीन के लिए ख़ास एक दिन मुख्तस किया गया है, जिसमें मैं आपको बताऊं कि ख़वातीन के मुआशरे के तयन क्या ज़िम्मेदारियाँ हैं, क्या उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। माँ की हैसियत से बच्चों की तरबियत कैसी करनी चाहिए, बीवी की हैसियत से शोहर के हुकूक़ कैसे अदा करना चाहिए, बड़ा ख़ानदानी औरत होने के एतबार से ख़ानदान के अफराद के साथ में उसका क्या रवैया होना चाहिए, ये सारी बातें अल्हम्दुलिल्लाह इज्तिमा में टिकल तौर पे बताई जाती हैं। इन्हीं एतबार से कई चीज़ों की
تعلیم ہوتی ہے. مرد حضرات میں بھی الحمدللہ فارملی اجتماع نہیں ہوتا کہ علمی اجتماع ہوتا ہے جہاں پر بہت ساری چیزیں الحمدللہ مرد حضرات کو بھی بتائی جاتی ہیں, سکھائی جاتی ہیں, عملی طور پہ ترغیب دلائی جاتی ہیں. اور میں یہ بات کہوں تو کوئی مبالغہ نہیں ہوگا کہ ہمارے امیر کی بیانات سے نوجوانوں میں انقلابات جو ہے الحمدللہ محسوس کیے گئے ہیں. سید امین القادری صاحب کے بیانات سے الحمدللہ انقلابات محسوس کیے گئے ہیں. رکن شورا کے بیانات سے انقلاب جو ہے محسوس کیے گئے ہیں. اس اجتماع میں بھی انشاءاللہ آئیے کبیر امیر سنی دعوت اسلامی حضرت علامہ شاکر رضوی نوری صاحب قبلہ تشریف لائیں گے. رکن شورا میں انشاءاللہ قاری رضوان صاحب تشریف لائیں گے. رکن شورا میں صادق رضوی صاحب تشریف لائیں گے. رکن شورا میں روحیب رضا صاحب تشریف لائیں گے. اور نگران سنی دعوت اسلامی مالیگاؤں سید امین القادری صاحب تشریف لائیں گے. اور یو پی کے سرزمین الجامعۃ الاشرفیہ مبارک پور سے بھی انشاءاللہ مفتی نظام الدین صاحب قبلہ, علامہ محمد احمد مصباحی صاحب قبلہ, مولانا نفیس صاحب, مولانا مسعود صاحب, ایک علماء کی عظیم ٹیم انشاءاللہ اس اجتماع میں رہے گی. مقامی مبلغین رہیں گے, علماء کی کثیر تعداد رہے گی, جن کے بیانات سن کر انشاءاللہ یقیناً جو ہے قلبی سکون محسوس ہوگا. ایک روحانیت جو ہے انشاءاللہ اجتماع سے عوام الناس محسوس کرے گی. میں سب لوگوں سے اس بات کی گزارش کرتا ہوں کہ اس اجتماع کو ایک فارملی اجتماع نہ سمجھے, بلکہ یہ اجتماع آپ کی زندگیوں میں, آپ کے معاشرے میں, ماحول میں تبدیلی پیدا کرنے کی غرض سے کیا جاتا رہا ہے. انشاءاللہ ان 2 روزہ اجتماع میں آپ خود بھی تشریف لائیں. آپ کے علاوہ آپ اپنی ذمہ داری سمجھ کر اپنے گھر کی خواتین کو روانہ کریں, اپنے دوست و احباب کو دعوت دیں, جہاں تک دعوت پہنچا سکتے ہیں سب لوگوں کو دعوت دے کر انشاءاللہ آپ اجتماع میں شرکت کرنے کی گزارش پیش کریں. کیونکہ آپ کے ذریعے سے اگر ایک بندہ بھی اجتماع میں آتا ہے, یہاں اس کو ایک بات بھی سننے کو ملتی ہے, تو اس کی جزا بدلہ آپ کو بھی اللہ عطا فرمائے گا, اور جو بیان جس کا سنا ہے اللہ اس کو بھی عطا فرمائے گا. اس کار خیر میں جو شامل رہیں گے کو اللہ اپنی شان کے مطابق جزا عطا فرمائے گا. جزاک اللہ خیر. اسی اجتماع کی ایک خصوصی پہلو یہ ہے کہ اسی سالانہ اجتماع میں 3 ادارہ کے فارغین فارغات کی رضا پوشی اور دستار بندی ہوتی ہے, جن میں دارالعلوم رضا مصطفیٰ الحمدللہ ان سال بھی کل 11 طلبہ ہیں, جن میں سے 6 عالمیت کے اور 5 شعبہ حفظ کے, یعنی حفظ قرآن مکمل کرنے والے 5 ہے, اور 6 عالمیت کا کورس جنہوں نے تقریباً 7 سال ادارہ میں رہ کر کے عالمیت کے کورس کو مکمل کیا. پھر دارالعلوم رضا مصطفیٰ کے تحت چلنے والا ادارہ مدرسہ فیض مصطفیٰ للبنات, وہاں بھی سینکڑوں بچیاں تعلیم حاصل کرتی ہے, اور الحمدللہ اس بار بھی تقریباً جو وہاں سے فارغ ہونے والی طالبات ہیں کل ملا کر 9 ہیں, 5 فضیلت کے اور 4 عالمیت کے ہیں. اس طرح دونوں جگہ دونوں ادارے کی ملا کر جو فارغ ہونے والے کی تعداد ملتی ہے وہ 20 تک تعداد پہنچتی ہے. اور پھر تیسرا ادارہ مدرسہ ام الخیر للبنات, وہ بہت کم وقت میں ترقی کی طرف ہے, اور تعلیمی بیداری بالخصوص خواتین کے اندر جو گھروں میں بیٹھتے اور انہیں کچھ دینی معلومات کے لیے کوئی راہ ہموار نہ ہو پاتا, ان کے لیے بھی یہاں پر ایک علم سیکھنے کے لیے ایک وقت متعین کیا گیا, اور بڑی عمر کے خواتین بھی آ کر کے 2 گھنٹے کے اندر کچھ دینی مسائل سیکھتے, انہیں سکھاتے, قرآن وغیرہ پڑھنا سکھاتے. ان کے لیے 2 سالہ کورس رکھا گیا ہے, اور الحمدللہ اس بار بھی بڑی خواتین میں سے 2 خواتین ہیں جنہوں نے دینی تربیتی کورس کو مکمل کیا. ان کی بھی گل پوشی انشاءاللہ اسی اجتماع کے اندر ہوگی. الحمدللہ یہ اجتماع کئی خصوصیات ہے, اور ساتھ ہی ساتھ کئی روح پرور منظر بھی کیا ہے پیش کرتا ہے. اور سب سے بڑی خصوصیت اس اجتماع کی یہ ہے کہ انشاءاللہ اسی اجتماع کے موقع سے ختم بخاری کا بھی اہتمام ہوگا, جو بہت کم ہی محافل اور مجالس میں ختم بخاری کا اہتمام ہو پاتا ہے, اور انشاءاللہ اس کا وقت غالباً نماز عصر سے پہلے ہے. اور جس محفل میں ختم بخاری کے محفل میں شرکت کرنا علماء کرام نے بیان فرمایا کہ جو آخری حدیث بیان کی جاتی ہے اور جو دعا کی جاتی ہے اللہ تعالیٰ قبول فرماتا ہے. تو اس اجتماع کو یہ بھی خصوصیت حاصل ہے کہ اس میں ختم بخاری کا اہتمام ہوتا ہے. میں تمام عوام اہل سنت, خواص اہل سنت, تمام مسلمانوں سے بالخصوص گلبرگہ اور اس کے اطراف و اکناف کے رہنے والے حضرات سے گزارش کرتا ہوں کہ اس روحانی منظر والے اجتماع میں خود بھی شرکت کرے, دوسروں کو بھی شرکت کرنے کی دعوت دے, اور خلوص دل کے ساتھ اپنے آپ کو بدلاؤ کی نیت سے اس اجتماع میں شریک ہو. اللہ تعالی ہم سب کا خاتمہ بالخیر فرما کر اللہ تعالی جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے.